अस्सलाम वालेकुम। आज हम शुरू करेंगे सूरह फातिहा। तो उसकी जस्ट एक जनरल इंट्रोडक्शन और सिंपल ट्रांसलेशन, डिटेल्ड जो डिस्कशन है वी विल डू इट लेटर इंशाल्लाह। तो सूरह फातिहा, तो गांधी साहब लिखते हैं कि अपने मज़मून के लिहाज से ये सूरह परवरदिगार आलम के हजूर में उस सीधी राह की हदायत के लिए दुआ है जो ज़माना बेसत नबी में हर सलीमुल फितरत इंसान की तमन्ना थी। यहूद व नसारा ने अपने इन्हराफात और जलालतों से दीन का चेहरा जिस बुरी तरह बिगाड़ दिया था, उसके बाद इस राह की हिदायत गोया हर दिल की सदा थी, जिसे अल्लाह ताला ने इस सूरह के बेमिसल और लाफानी अल्फाज में अपने पैगंबर की ज़ुबान पर जारी फरमाया है। तो इसमें वो क्या कह रहे हैं कि हमें पता है कि कुरान मजीद हज़ूर पाक सल्लम पर जब नाजिल हुआ है, उससे पहले वहाँ पे ज्यूज़ थे जिनके पास तौरात थी, उसके अलावा नसारा थे, क्रिश्चियन जिनके पास इंजील थी। लेकिन उन सब इन दोनों ने अपना जो है दीन उसको चेंज कर दिया था। तो उस वक़्त भी वो लोग जो दीन इब्राहीमी पे अमल कर रहे थे, तो उन्हें उन्हें नज़र आ रहा था कि ये यहूद और नसारा जो हैं, इन्होंने अपना अपना दीन चेंज कर दिया है, तो उनका जो मैसेज है दोनों का वो करप्ट हो गया। तो इसका मतलब है कि अब हमें एक नया मैसेज, एक जो है जो नई हिदायत जो है उस सीधी राह के लिए दोबारा चाहिए, और हमें एक नया अल्लाह ताला की तरफ से मैसेज और एक नया जो है नबी या पैगंबर वो भी अल्लाह मियाँ की तरफ से चाहिए जो आए हमें और गाइड करे। तो जो लोग भी उस वक़्त थे और जो वाकई सिंसियर थे दीन इब्राहिमी के साथ, तो वो उनकी यही दुआ थी उन सब लोगों की कि अल्लाह मियाँ हमें अब नई हिदायत दे, हमें एक नया मैसेंजर भेज जो हमें गाइड करे आपके सही दीन की तरफ। तो ये जो है सूरह फातिहा टेक्निकली एक दुआ है जो उस वक़्त के जितने भी अच्छे लोग थे जो दीन इब्राहिमी के साथ सिंसियर थे, उनके दिल से निकलती थी कि अल्लाह मियाँ हमें एक सीधी राह की सही हिदायत दें। तो एक तो इसकी एक सूरह फातिहा का एंगल ये है। दूसरा है कि तौरात और इंजील के बाद सूरह इफ्लाक से एक नई हिदायत की दुआ, यही इस सूरह का मरकज़ी मज़मून है। चुनांचे कुरान के इस पहले बाब की मदनियात के साथ इसका ताल्लुक़ तो जैसा कि बाब के तारुफ़ में बयान हुआ है जमाल और तफसील का है, लेकिन अपने मज़मून की रियायत से ये नहायत मौज़ू दिबाचाई कुरान भी है। अब यह है कि गामदी साहब और इनके जो टीचर्स हैं हमीदुद्दीन फ़राही, उनके बाद अमीन हसन इस्लाही और उसके बाद अब गामदी, ये लोग हैं जिन्होंने क्लियरली कुरान के अंदर जो अरेंजमेंट है आयास का, सूरा का, इन्होंने क्लियरली इसे डिफ़ाइन किया है और उन्होंने प्रेजेंट किया है। उसके मुताबिक जो है कुरान में 7 बाब हैं। पहला बाब जो है उसमें सूरह फातिहा है और 4 और सूरतें हैं। नेक्स्ट 4 सूरह फातिहा, उसके बाद जो है अल बकरा, आल इमरान, अन्निसा और अल माइदा। तो इसके अंदर फातिहा जो है मक्की सूरत है और अगली चारों जो हैं बकरा, आल इमरान, अन्निसा एंड अल माइदा मदनी सूरतें हैं। तो अब इसमें इस पैराग्राफ में बेसिकली वो गांधी साहब जो हैं बता रहे हैं कि रिलेशनशिप क्या है सूरह फातिहा का इस विद इन दिस ग्रुप। जो फर्स्ट बाब है जिसके अंदर 5 सूरतें हैं उसके अंदर क्या रिलेशनशिप है। पहला रिलेशनशिप तो ये है इस बाब के अंदर है, वो ये है कि सूरह फातिहा एक तरह से समरी देती है उन सारे इवेंट्स की, और अगली जो 4 सूरतें हैं उसी समरी की एक्चुअली डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है। ठीक है, ये जब हम जाएंगे आगे तो आगे मैं एक्सप्लेन करूँगा कि कैसे। तो ये तो सूरह फातिहा का एक है रिलेशनशिप विद इन द ग्रुप, उस ग्रुप के अंदर जिसके अंदर जो है 5 सूरतें हैं। उसके अलावा जो है सूरह फातिहा इटसेल्फ जो अगर इसको करें कि इन द बिगर पिक्चर ऑफ कुरान, ठीक है, सूरह फातिहा एंड द रेस्ट ऑफ द कुरान, ठीक है, तो उसमें सूरह फातिहा जो है सीम्स टू बी एक कि ये भी एक तरह से ओवरऑल के बिग मैसेज है, ठीक है ना, कि बेसिकली अल्लाह मियाँ से नई हिदायत की दुआ है, ठीक है, और बाकी रेस्ट ऑफ द कुरान सारा का सारा जो है वो टेक्निकली हिदायत, वो जो है जब आपको मिल गई हिदायत तो सीधी राह की हिदायत, तो वो सारी की सारी वो है, ठीक है। तो ये उन्होंने लिखा है कि
اپنے باب کے اندر تو سورہ فاتحہ کا تعلق ریسٹ آف دا فور سورہ کے ساتھ اجمال اور تفصیل کا ہے. اجمال کا مطلب سمری میں ہے سورہ فاتحہ، اور باقی 4 جو ہیں صورتیں وہ ہیں ڈیٹیل میں. اور اپنے مضمون کی رعایت سے یہ نہایت موزوں دباچہ قرآن بھی ہے، یعنی پورے قرآن کی ایک طرح سے سمری بھی ہے سورہ فاتحہ. چاہیے دین تیسرا جو پوائنٹ ہے، اگین دس از امپورٹنٹ. اس میں غامدی صاحب دیکھتے ہیں کہ اس لحاظ سے دیکھیں تو صاف واضح ہوتا ہے کہ یہ قرآن کی پہلی سورہ ہے جو القرا مکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کے بعد آپ پر نازل ہوئی. اب یہ ہم نے ساری زندگی یہی سنا ہے کہ اقرا بسم ربک الذی، یہ پہلی آیا ہے قرآن کی جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی مکہ میں غار حرا میں. لیکن غامدی صاحب تھوڑا سا ڈس ایگری کرتے ہیں یہاں پہ. وہ کہتے ہیں کہ نہیں، سورہ فاتحہ ہے جو پہلی سورہ ہے جو نازل ہوئی ہے. اور وہ اگین وانس یو گو انٹو ڈیٹیلز آف کہ سورہ فاتحہ میں کیا بات ہو رہی ہے، اس کو پوری طرح انڈرسٹینڈ کریں تو اٹ ول میک سینس. اور ایک اور بات ہے کہ ابھی تو خیر ہم ول گو انٹو ڈیٹیل لیٹر، لیکن ہے کہ یہ بات نہیں ہے کہ غامدی صاحب نے جسٹ ایسے اٹھ کے یہ بات کر دیا. تو جب انہوں نے آئی ریممبر دا ہی سیڈ کہ روایتیں ہیں، کئی روایتیں ہیں اس فیور میں کہ ایکچولی الحمدللہ جو ہے سورہ فاتحہ جو ہے وہ پہلی سورہ تھی جو ریویل ہوئی تھی. تو یہ اس نا لائک آل آف سڈن حامدی صاحب نے ایک نئی بات کر دی ہے. پہلی بات ہے کہ اٹ شوڈ بی بیسڈ آن ہاؤ ایوری تھنگ از ارینج. قرآن یہ جو فاتحہ شوڈ بی دا فرسٹ سورہ ٹو بی ریویلڈ. اور دوسرا یہ ہے کہ اٹ از سپورٹڈ بائی سرٹن روایہ. اچھا اب جو ہے میں سمپل ٹرانسلیشن کروں گا. تو ڈیٹیل جو ہے کہ یہ ٹرانسلیشن ایسے کیوں ہوئی ہے تو آئی ول ڈو اٹ لیٹر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے جو سراسر رحمت ہے، جس کی شفاعت ابدی ہے. الحمدللہ رب العالمین. اب دیکھیں یوزلی ہم اس کو ٹرانسلیٹ کرتے رہے ہیں کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو پالنے والا ہے سارے جہانوں کا. غامدی صاحب نے تھوڑا سا ڈفرینٹ طرح کیا ہے تو آئی ول ایکسپلین اٹ لیٹر کہ کیوں. الحمدللہ رب العالمین، شکر اللہ ہی کے لیے ہے، عالم کا پروردگار. شکر اللہ ہی کے لیے ہے، عالم کا پروردگار. رحمان الرحیم، سراسر رحمت جس کی شفاعت ابدی ہے. مالک یوم الدین، جو مالک ہے روز جزا کا. ایاک نعبد و ایاک نستعین، پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. یہ تھوڑا سا کیئرفل اس میں رہیں کہ یہ اس طرح کرتے ہیں، کہہ سکتے ہیں کہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں تو اس میں تھوڑا سا یہ بھی ہو سکتا ہے تیری عبادت کرتے ہیں، تیرے علاوہ بھی کسی اور کی عبادت کر سکتے ہیں. لیکن یہ ورڈز ہیں تیری ہی عبادت کرتے ہیں کہ جسٹ یور، نو ون ایلسز. اوکے. و ایاک نستعین، اور ہم تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، صرف تجھ سے، کسی اور سے نہیں. اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں سیدھی راہ کی ہدایت بخش دے، سیدھی راہ کی ہدایت بخش دے. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے عنایت فرمائی ہے، جن پر تو نے اپنا انعام فرمایا ہے. ان لوگوں کی راہ جن پر تو نے عنایت فرمائی ہے. اب یہ یہاں پہ الذین ہے، خاص لوگوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا. تو یہ ہم دیکھیں گے کہ یہ لوگ کہاں مینشن ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ول ٹاک اباؤٹ اٹ لیٹر. دین غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، جو نامغضوب ہوئے ہیں یعنی جن پہ اللہ کا غضب نہیں ہوا اور نہ راہ سے بھٹکے ہیں، جو نامغضوب ہوئے ہیں اور نہ راہ سے بھٹکے ہیں. تو انشاءاللہ یہ سمپل ٹرانسلیشن تھی. تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں آپ کو جو ہے ڈیٹیلڈ جو ہے اس ٹرانسلیشن کی کہ یہ ایسے کیوں ہوئی ہے، اس کا کیا مطلب ہے، تو وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ لیٹر. السلام علیکم.